अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आए नाजरीन, आज आपको बनाने का तरीका बताते हैं अंडा टमाटर कैसे बनता है। तो ये पतीली धो के हमने रख दी है क्योंकि इसके अंदर पानी है, ये खुश्क होगा। तो ये खुश्क हो रहा है पानी, और हम साथ ही प्याज वगैरह काट लेंगे घर में। नीचे से आग ही है या ऐसे खाली रखा हुआ है? चल रहा है ठीक हो गया। ये जेन में रहे कि इसके अंदर से अच्छी तरह तेल खुश्क हो जाना चाहिए, सॉरी पानी, क्योंकि जब तेल डालेंगे तो वो फिर तिड़ तिड़ करता है, मतलब कि वो फिर छींटे पड़ते हैं। ये सामान पड़ा हुआ है, ये इसमें हस्बे ज़रूरत तेल डालेंगे। ये आप देख रहे हैं इसमें थोड़ा पानी था, जिसकी वजह से ये फिर या जो डालना है इस बार डाल दो ताकि घी अच्छी तरह से गर्म हो जाए। ये जनाब टमाटर ले लिया, प्याज ले लिया, ये इसमें डालेंगे और इसमें दही का इजाफा करेंगे साथ में। ये तो नाज़रीन हमने अंडे बनाने हैं, तो अंडे तोड़ लेंगे, ये मसाला वगैरह डालेंगे। दोनों बना देना। पानी है ना साइडों पे। ये जनाब हमने इसके अंदर प्याज डाल दिए हैं और मिर्चें डाल दी, इनको थोड़ा फ्राई करेंगे, ब्राउन थोड़ा थोड़ा हो जाएंगे, फिर मसाले डाल देंगे इसके अंदर। ये बन क्या रहा है? अंडा टमाटर? जी सर, अंडा टमाटर, जो कि मज़े से खाएंगे आप और उंगली चबा चबा के। ये जी प्याज ब्राउन हो गए हल्के हल्के, तो अब हम इनमें हस्बे ज़रूरत मसाले डालेंगे, जैसा कि हल्की सी लाल मिर्च, हल्का सा पीसा हुआ मसाला एंड हस्बे ज़रूरत नमक। और ये हमने टमाटर डाल दिए।
یہ جناب ٹماٹر ڈال دیے گئے ہیں اور باقی مسالہ بھی تیار ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیاز ہلکے کے براؤن ہو گئے ہیں اور ٹماٹر ڈال دیے ہیں. تھوڑا سا ٹماٹر ذرا فرائی ہو جائیں پھر جناب انڈا ڈالتے ہیں اس کے اندر اور انڈا ٹماٹر تیار ہو جائیں. اتنا سا ٹائم لگتا ہے اور 5 منٹ لگتے ہیں یہ بنانے میں. کوئی ٹائم نہیں، کوئی دیر نہیں. جلدی بنائیں، جلدی جلدی کھائیں اور مزے کریں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. لائک کریں، سبسکرائب کریں. جزاکم اللہ خیر. بس اس کو ہلاتے رہنا تاکہ نیچے مسالہ لگے نہیں. تو یہ مسالہ تیار ہو گیا ہے. اب ہم اس میں انڈا ڈالنے لگے ہیں. تو یہ ہم نے انڈا ڈال دیا ہے. اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. یہ دیکھیں یہ انڈا ٹماٹر جو ہے آپ کا تقریباً ریڈی ہو گیا. ہلکا سا اس کو فرائی کریں گے تاکہ انڈا اگر اچھی طرح سے بن جائے، انڈا اچھی طرح سے بن جائے باقی اسے آ جائے. تو اس کو ہلاتے رہنا تاکہ نیچے نہ لگے. یہ کیونکہ فرائی پان میں بھی بن جاتا ہے، ہمارے پاس اور برتن نہیں تھا اس لیے ہم نے اسی میں تیار کیا ہے. یہ جی ہمارا انڈا ٹماٹر تیار ہے. تو آئیں آپ ٹیسٹ کریں اور بہت ہی مزے کا ہوگا. ضرور انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا.